وشلون انام الليل وشلون انامو حبيبي محمد جوهر كلامو وشلون انام الليل وشلون انامو حبيبي محمد جوهر كلامو وشلون انام الليل وشلون انامو حبيبي. کہ وہ قطب المدار کی صحبت میں رہا کرتے. اب اس زمانے میں بھی قطب المدار شاہ بدی الدین ہی تھے. سبحان اللہ. کون سے سن ہجری کی بات ہے؟ آپ کی پیدائش جو ہے وہ 214 ہجری اور 695 برس کی عمر میں آپ کا وصال ہے. ہاں بہت بعد میں آیا تھا آپ کو ان کے آپ. اچھا آپ نے ابتدائی تعلیم جو ہے اپنے والد سے اور اس کے بعد حضرت حذیفہ مریشی سے حاصل کی ہے. حضرت باعث بستامی رحمۃ اللہ علیہ سے آپ کو خلافت کی اجازت ہوئی ہے اور حضرت خضر کی خدمت میں آپ رہے ہیں ساتھ, اور پھر بعد میں حضرت خضر نے آپ کے ساتھ صحبت اختیار کر لی تھی. آپ ہندوستان سب سے پہلے آئے, پھر چلے گئے, پھر آ گئے, پھر چلے گئے. آپ نے تقریباً دنیا میں سیاحت کی, سفر کیا, اور آپ کے چلے 40 برس کے تھے. لوگ کہتے ہیں نا 40 دن کا چلہ, لیکن آپ فرماتے ہیں کہ چلے 3 طرح کے ہیں. کیا ایک 40 دن کا, ایک 40 ہفتوں کا, ایک 40 مہینوں کا, اور ایک 40 سال. اب یہ جو ہے چلہ مقصود کہلاتا ہے 40 سال کا. یعنی کہ جب تک مقصود حاصل نہ ہو چلے میں رہے گا, اور وہ کہتے ہیں 40 برس کا. تو آپ نے 40 برس کے متعدد چلے کیے. 70 مرتبہ لیلۃ القدر کو آپ نے دیکھا. 1450 جگہ پر آپ کے چلہ گائے ہیں. اور جہاں سے فیض آج بھی جاری ہے. پاکستان میں بھی ہے؟ پاکستان میں بھی تو ہے چلہ گاہ آپ کی. کس مقام پہ؟ ایک تو یہیں بولٹن مارکیٹ پہ آپ کی. یہ بولٹن مارکیٹ چلہ جو گاہ ہے نا, پتہ ہے اس کو اس کی تصدیق کون کرتا ہے؟ جی بابا گرو نانک. اچھا, اس کی تصدیق بابا گرو نانک نے کی. میں بولٹن مارکیٹ کس نام سے؟ یہ ایک درگاہ ہے جہاں اسپورٹس کا سامان ملتا ہے نا, وہاں کونے پہ ایک درگاہ ہے. مستان شاہ بابا. کیا نام ہے؟ مستان شاہ بابا. مستان شاہ بابا, وہیں چل رہا ہے. یہ ایک وہ اقصا مسجد ہے موٹر سائیکل مارکیٹ صدر میں, وہاں پہ بھی آپ کا وہ گارشی بنایا میں چلہ گاہ ہے, اور آپ کی مطلب تاریخ وفات وہاں لکھ رہی ہے. ہاں وہ چلہ گاہ ہے حضرت شاہ مدان کی. اکبری مسجد ہے, اقصا مسجد موٹر سائیکل مارکیٹ, اور ریگل کے سامنے اکبر روڈ جو وہ ہیں گرو نانک, انہوں نے اپنی کتاب میں باقاعدہ اس کا ذکر کیا کراچی کی چلہ گاہ. کراچی میں آپ کی چلہ گاہ. تو اس طریقے سے آپ کی 1400 چلہ گاہ ہیں, 1450 چلہ گاہ ہیں. اور حضرت جو یہ تھے کیا نام ہے,
औरंगजेब के भाई दारुशको कादरी, मियां मीर के मुरीद थे ये, दारुशको कादरी। ये लिखते हैं कि अगर हिंदुस्तान को 4 हिस्सों में तकसीम किया जाए तो 2 हिस्से कादरियों, एक हिस्सा शाह मदार का है और एक हिस्से में बाकी तमाम सलासी है। उस वक्त वो आपके उर्स के बारे में लिखते हैं कि आपके उर्स में 6 से 7 लाख लोग शरीक होते हैं। ये आज से 300 साल पहले की बात है। आपने आपकी बेहद वो लिखी है बुजुर्गों की तारीफ, और तमाम बुजुर्ग यानी कि आप तारागढ़ में चिल्ले बैठे हुए थे तो हजरत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को मालूम हुआ कि कुतुबुल मदार यहाँ मौजूद है, तो आप भी आपसे मुलाकात करने के लिए आपके पास गए और 3 दिन तक आपने आपके पास क़याम फरमाया था और आपने आप पर 3 दिन तवज्जो फरमाई। आपके दिन कौन सा? 17 तारीख है आपकी, जो जमादी सानी कहलाती है। 17 जमादी सानी आपकी तारीख विसार। आपके बारे में ये है कि लोग कहते हैं कि बुजुर्ग लोगों को अल्लाह का रास्ता दिखाते हैं, क्या? लेकिन आप अल्लाह की बारगाह में खड़ा कर देते हैं। वाह, क्या बात। और खूबी की बात यह है कि तमाम मज़ाहिब के लोगों ने आपसे फैज़ और बरकत हासिल करी। हिंदुओं का एक बहुत बड़ा गुरु गुजरा है, मुछंदर नाथ। ये गुरु गोरखनाथ का गुरु था। हिंदुओं में बड़ा मुस्तनद गुरु है वो, यानी कि वो उसका नाम कहते हैं कि अगर हम लेते हैं तो बरकत हासिल होती है, मुसीबतें हमारी दूर होती हैं उसके नाम लेने से। वो भी आपकी खिदमत में रहा। तो आपकी बुजुर्गी का बड़ा कमाल था, और जो आपको एक बार देख लेता था गोया वो इस्लाम कबूल करता। बड़ी आपकी बरकत है। कहते हैं कि हिंदुस्तान जब महमूद गज़नवी ने पहली मरतबा चढ़ाई करी थी हिंदुस्तान में, जब आप हिंदुस्तान में मौजूद, तो लोगों ने आपसे कहा कि मुसलमान बादशाह जो है वो फतह के लिए आया है, तो आपने फरमाया कि अभी फतह का वक्त नहीं आया है, तो शिकत कोई नहीं, वो चला गया। गाजी मसूद सालार के वालिद ने भी आपसे इख्तिबार से फैज़ किया, और आपने गाजी मसूद सालार के पैदा होने की बशारत भी दी थी आपको। और आपके जो वालिद थे हज़रत अली हलबी, हलब के रहने वाले थे। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक की आप औलादों में से हैं। इमाम जाफ़र सादिक के नहीं, हज़रत इमाम बाकर की, हज़रत इमाम जाफ़र बाकर के 2 बेटे थे, इमाम जाफ़र सादिक और इमाम मोहम्मद इस्माइल। आप इमाम मोहम्मद इस्माइल के पड़पोतों में हैं। मैं उनके बारे में मशहूर है कि बचपन में इंतकाल हो गया इमाम इस्माइल का। आप उन्हीं की औलाद, उन्हीं का शिजर है नस्ल है, क्योंकि ये जो इस्माइली है वो अपने आप को उधर ही मंसूब करता है। अच्छा, है मज़ार शरीफ। मज़ार शरीफ हिंदुस्तान में है, वो कहलाता है ज़िला कानपुर, और उसकी एक कस्बा है मखनपुर, उसमें है। आप दोनों में हुजूर गौसे पाक और शाह कुतुब मज़ार, दोनों में शाह कुतुब मज़ार हुजूर गौसे पाक, तो दोनों में
تقابل کیا جاتا ہے منصب کے اعتبار سے، مقام کے اعتبار سے؟ دو مقام غوثیت میں کمال پر ہے، یہ مقام قطبیت میں کمال پر ہے. یہ قطب المزار ہے، وہ غوث الاغواث ہے. اور ان کی ولادت جو ہے آپ کی تقریباً 250 یا 350 سال کے بعد. آپ موجود تھے، حیات تھے اس وقت جب آپ پیدا ہوئے.